तो थ्री है हाँ ना, बेस्ट ऑफ हाँ थ्री है, हाँ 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 ठीक है, जाओ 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 जाओ, टोलिया हो दोस्तानों। दो मैच है, बेस्ट ऑफ थ्री है। ओके गाइस, सारे डबल टैप, डबल टैप गाइस, डबल टैप टू लाइव शेयर दोस्तानों, माने ना यो गाइस, दे तेज तेज डबल टैप, तेज तेज डबल टैप गाइस, गाइस कम ऑन एवरीवन, डबल टैप लाइव शेयर गाइस। यो दे दोस्तानों, शेयर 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 गाइस शेयर सारे शेयर मिलके डबल शेयर टैप शेयर लाइव शेयर, करो। डबल टैप लाइव शेयर गाइस, गाइस सब डबल टैप लाइव शेयर, इकल थैंक यू। अवल नहीं लोग भाई, तो कटू दोस्तानो, तीस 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 गाइस, डबल टैप लाइव शेयर गाइस, डबल टैप लाइव शेयर एवरीवन, डबल टैप लाइव शेयर गाइस, हर बंदा डबल टैप लाइव शेयर, इकल थैंक यू, बेस्ट ऑफ थ्री है गाइस, सब तेज तेज डबल टैप, 10 दफा मेरे फेस पे डबल टैप करो गाइस, 10 दफा मेरे फेस पे डबल टैप करो। गाइस 10 टाइम्स मेरे फेस पे डबल टैप करो, सब 10 दफा मेरे फेस पे डबल टैप करो, हमारे पास देखो 1000 लोग हैं, डबल टैप उस हिसाब से नहीं है, डबल टैप भी स्कोर पुश किया करो यार, वहां पे देखो डबल टैप का कितना स्कोर है, चेक करो आप, पुश द स्कोर गाइस, पुश द स्कोर, 100 100 गाइस, एवरीवन टुगेदर एस, थैंक यू गाइस, 100 100 गाइस, 100 100 डबल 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 गाइस, एवरीवन प्लेइंग डबल गाइस, एवरीवन प्लेइंग डबल, सबने डबल पे प्ले करना है गाइस, सबने डबल पे प्ले करना है गाइस, मेरी टीम पुश करो स्कोर को, मेरी टीम पुश करो स्कोर को गाइस, कम ऑन हेल्प किया करो साथ साथ, गाइस डबल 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 गाइस, शेयर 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 गाइस, डबल टैप लाइव शेयर, डबल टैप लाइव शेयर, डबल टैप लाइव शेयर गाइस, डबल टैप लाइव शेयर, शेयर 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 दोस्तों, मैंने ना लव यू ब्रो, तू लिया उसे दोस्तों, मैंने ना
Smala a été créé en 2007 pour pouvoir accélérer leur croissance. Il va falloir transformer leur process en utilisant les bons outils. Manana, manana, dostano, sabar, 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 sabar. Vai dar bala loba com o gato. Life share. Life share. ټول یو ځای دوستانو مننه سید ولولا انځما کنه اور شو مين زور چې ګپ لګم جوړ شو بلارم خلاصي ها مننه سیدا ها څه شته تاسو وي مې مننه ولولا ها زی بنخه نه زم ولا ور شو مخ دی ولاستې مين ولای خلاړم ودا فرګټ پمپټ ورکوي اس خبرنس کدی کې بن کم دې ګډاری کران شو مس څنګه دې جوړي نور تو درګه دوستانو یار او د اوس یو نیم باندې کسرته دی کی شوخه شوخه او یو نیم باندې کسرته شوخه دا انګلیش دی ولې دا خبره اخزه دی ټیک ټاک ورو غمې دا انګلیش کم زینه شو تورګه دوستانو د سره یو پنجاب اپ لګو مار په قران لګ پرې دا ټیک ټاک بم جوړ شي یار څنګه لری کم یار لګ صبر وکي ولا نن د دسی په موډ راغلم قسم نه نن مټول موډ خراب دی یار ټیک ټاک کر سکے دا غرا هو ولا مړ دا خو سم ګندل یو میډ صبر وکړه دا غلی پټه باندې پاک مړ دا پنیشمنت مکه و یار د سړی لور شه او ودرګه دام خشه را لې صبر وکړه خاط اے ما او تابې رستا غب لګو ته لاړه نشي ته پرې دسر مې پنځه غب لګو ولی ولا لا چی شه دی دا کباړ دې کباړ او راکی کباړ کیسه هو ایسا ہم مکہ ماروں گے نا ولی اللہ میرا نام بگڑتا ہے میں ٹیکسی میں بیٹھتی ہوں تو تمہارے لوگ راکٹ ٹاور بولتے ہیں ایسا ہم مکہ ماروں گے نا ولی اللہ جس کی بھی ٹیکسی میں بیٹھتی ہوں تمہارے فین بولتے ہیں راکٹ ٹاور کیسے ہو راکٹ ٹاور ملے ہو راکٹ ٹاور نہیں ہوں میں کتنے اچھے نیم میں تم کو دیا یار سب افغانستان والے مجھے پشتو والے سب راکٹ ٹاور بولتے ہیں مجھے टावर क्या बोलता है टावर ऊपर आदमी को बोलता है तुम्हारा ऊपर आदमी होना इसलिए तुमको टावर बोलता है कल मेरे घर में एक आदमी घुस गया मैं